बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। मुमकिन है आप उन खुश नसीब इंसानों में शामिल हों जिन्हें अपनी जिंदगी में हजाज मुकद्दस के सफर की सादत हासिल हुई हो। खाना खुदा पे हाजिरी, तवाफ, सई, उम्रा, हज, रोजा रसूल पे सलाम और उन मकामात की जियारत जिनमें मैदान अरफात, मिना, मुजल्फा, गार हिरा, जबल रहमत, बदर यहूद के मैदान, साहबा कराम की मसाजिद, जन्नतुल बकी, बरगजीदा शख्सियात के रोजे, एक तवील फहरिस्त है उन जगहों की जहां हाजिरी हजाज मुकद्दस के सफर का एक लाजिम हिस्सा तस्वुर होता है। और अगर किसी एक जगह जाने का मौका ना मिल सके तो कम से कम ये हसरत हर दिल में रहती है कि आइंदा कभी बुलावा आया तो इस सरजमीन के हर उस हिस्से, उस गोशे तक जाने की कोशिश करेंगे जिनका जिक्र वहां का सफर करते मुसलमान हज उम्रे से मुतालिक शाये होती रहनुमा किताबों में पढ़ा करते हैं। लेकिन मदीना मुनव्वरा से कुछ 400 किलोमीटर शुमाल मगरिब एक हजारों बरस से खामोश, वीरान, सुनसान इलाका ऐसा है जिसका जिक्र ना तो आपको किसी हिजाज मुकद्दस के बारे में रहनुमा सफरी किताब में मिलेगा और ना ही कोई मकामी सऊदी बाशिंदा आपको वहां तक ले जाने पे आसानी से रजामंद दस्तयाब हो सकेगा। रवायत है कि गज़वा तबूक से वापसी पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस मकाम से गुजरे तो उन्हें मकामी बद्दू कबायलियों ने एक नजदीकी कुएं का पानी पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों को यहाँ का पानी पीने से रोकते इस इलाके से जल्द रवाना हो जाने का हुक्म दिया, क्योंकि ये इलाका मदाइन सालेह कहलाता वो वीराना है जहाँ कौम समूद पे अल्लाह ताला का अजाब नाजिल हुआ था। उस कौम पे जिसने अल्लाह के भेजे पैगंबर हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का कहा मानने से इनकार किया था, तमस्खुर उड़ाया था और नाफरमानी की थी। और इसे कतई नजर के आज अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेली अदारे यूनेस्को की जानिब से सऊदी सरजमीन पे मौजूद ये वाहिद आसार कदीमा है जिन्हें वर्ल्ड हेरिटेज प्रॉपर्टीज की फहरिस्त में शामिल किया गया है। ये कहना दुश्वार है कि वहां महज़ब दुनिया के कितने साइंसदान, दानिश्वर, मोहक्कीन, माहिरीन सख्त सऊदी रियासती कानून के बाइस पहुंचने के काबिल हो पाते हैं या नहीं, क्योंकि रस्ते में आपको बयान कर दिया जाता है कि इस मकाम से आगे फिल्म बंदी या तस्वीर कशी भी मना है और ये कि गरूब आफ्ताब से पहले इस इलाके से बाहर निकलना यकीनी बना लीजिए। मदाइन सालेह, इन पहाड़ों को गौर से देखिए और कुरान शरीफ की सूरह आराफ की 73वीं आयत दोहराइए कि अल्लाह ताला यहाँ आबाद इंसानों को इन अल्फाज में मुखातिब फरमाते हैं कि ये बात ज़हन नशीन रखो कि अल्लाह ताला ने तुम्हें कौम आद की हलाकत के बाद जानशीन बनाया है और तुम्हें इस इलाके में आबाद किया है। तुम मैदानी इलाके में बड़े बड़े महल बनाते हो और पहाड़ों को तराश खराश के घर तामीर कर लेते हो, तो अल्लाह ताला की इन नेमतों को याद रखो और जमीन में फसाद ना करते फिरो। कौम समूद का जिक्र कुरान शरीफ की 9 सूरतों में और तारीख की तकरीबन तमाम मुसनद रवायतें इन्हें सामी कौम की एक शाख बयान करती अरब बायदा यानी हलाक शुदा अरबी नस्लों में से एक कहती है। जमाने का तय्युन नामुमकिन है, लेकिन ये बात यकीनी है कि इस कौम का जमाना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बहुत पहले का था और तब तक ये हलाक हो चुकी थी। ये एक बुत परस्त कौम थी और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाती कि हमारी ये आलीशान महला देख और बता कि खुदा के प्यारे और मकबूल हम नहीं तो फिर कौन है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम बहस करते कि दीन हक का मजाक ना उड़ाओ कि अगर तुम्हारे गरूर और तकब्बुर का यही हाल रहा तो पल भर में ये सब कुछ फना हो जाएगा और फिर ना तुम रहोगे और ना ही ये महलात शान और शौकत जिन पे तुम नाज करते हो कि यही सामान्य ऐश तुम्हारे लिए अजाब अजीम है। फिर सरकश कौम ने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से मौजे का मुतालबा करते कहा कि सामने वाले पहाड़ से एक ऐसी ऊंटनी जाहिर करो जो फौरन बच्चा दे। सूरह आराफ की 73वीं आयत के हमने कौम समूद की तरफ से उनके भाई साले को भेजा। उसने कहा कि ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं। तुम्हारे पास परवरदिगार की तरफ से वाज़ेह दलील आ चुकी है। ये अल्लाह की ऊंटनी तुम्हारे लिए अजीम शान निशानी है। इसे खुला छोड़ दो, अल्लाह की जमीन में जहां चाहे चर ले। इसे कोई तकलीफ ना पहुंचाओ वरना तुम्हें दर्दनाक अजाब घेरेगा।
ان پہاڑوں میں ہزاروں سال پہلے قوم سے اللہ کے پیغمبر نے کہا کہ خدا کا یہ بھی فیصلہ ہے کہ پانی کی باری مقرر کر دو، ایک دن یہ اونٹنی پانی کا ناغہ کرے اور ایک دن باقی قوم۔ سورہ حشر کی آیت 155 اور 156 کہ حضرت صالح علیہ السلام سے فرمایا کہ یہ ایک اونٹنی ہے جو اپنی باری پہ پانی پیے گی اور تمہیں بھی ایک متعین دن پانی پینا ہوگا، اسے برے ارادے سے ہاتھ نہ لگانا ورنہ تمہیں ایک بڑا عذاب آ گھیرے گا۔ ابتدا میں لوگ اس اونٹنی کو پیار کرتے اور اس کے دودھ اور پھر تیار ہوتے مکھن اور گھی کو جمع کر کے دوسرے علاقوں میں جا کے فروخت کرتے، لیکن پھر وہ ایک دن کی پابندی سے بیزار ہونے لگے اور انہوں نے اونٹنی کو زخمی کر کے مار ڈالا۔ اونٹنی کا بچہ چیختا چلاتا اسی پہاڑ کے پتھر میں جا غائب ہوا جہاں سے اونٹنی نکلی تھی۔ اور پھر سورہ ہود کی آیات کی حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا کہ 3 دن تک اپنے گھروں کے مزے لوٹ لو، یہ وعدہ جھوٹا نہیں۔ پھر ہمارے فیصلے کا وقت آ پہنچا تو ہم نے صالح اور ان پر ایمان لانے والوں کو اپنی رحمت کے ساتھ اس دن کی رسوائی اور ذلت سے محفوظ رکھا، بلا شبہ تیرا رب ہی قوت و غلبے والا ہے۔ آخرکار ان ظالموں کو ایک زبردست چیخ نے اپنی گرفت میں لے لیا اور وہ گھروں میں ہی ڈھیر ہو گئے۔ یوں محسوس ہوتا تھا کہ وہ کبھی یہاں آباد ہی نہیں ہوئے۔ قوم سمود نے اپنے رب کی نافرمانی کی اور قوم سمود بھی فنا ہو گئی۔ قانون قدرت سب قوموں کے لیے یکساں ہے اور جب اس کا کوڑا برستا ہے تو آنے والی نسلوں کے لیے نشان عبرت چھوڑ جاتا ہے، سب قوموں کے لیے یکساں۔ لیکن مسلمان بھی بنی اسرائیل کی طرح خود کو اللہ تعالیٰ کی برگزیدہ قوم سمجھتے، یہ یقین رکھتے ہیں کہ اس کارگاہ حیات میں ان کے ساتھ خصوصی سلوک ہوگا، لیکن گزرے 1500 سال کے دوران نہ ہی ایسا ہوا اور نہ ہی آئندہ کبھی ہوگا۔ اور تبھی جو کچھ آج ہمارے ساتھ بطور ایک مسلمان یا بحیثیت پاکستانی نہ صرف دنیا بھر میں بلکہ خود ہماری اپنی سرزمین، اپنے شہروں، دیہاتوں، محلوں اور گھروں میں ہو رہا ہے، تو تجزیوں، مباحثوں، تقریروں، خطبوں اور بیانات سے ہٹ کے صرف ذرا ایک لمحے ٹھہر کے رک کے اس فتنہ و فساد کے دور میں ان ارشادات کو یاد کر لیں جو ہم سے مخاطب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائے تھے۔ فرمایا تھا کہ 2 بھوکے بھیڑیے جو بکریوں میں چھوڑ دیے جائیں وہ اس قدر فساد بپا نہیں کرتے جس قدر انسان میں دولت اور مرتبے کا لالچ اور ہوس۔ اور پھر وہ فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یاد ہے کہ لوگ جب ظالم کو دیکھیں اور ظلم سے باز نہ کریں تو اللہ ان سب پہ عذاب نازل کرتا ہے۔ عذاب سے ہٹ کے قرآن و حدیث میں لفظ فتنہ بکثرت اس قدر استعمال ہوا ہے کہ حدیث کی تقریباً ہر کتاب میں ایک مستقل باب ہی فتنوں کے لیے مخصوص ہے۔ اور صحیح بخاری کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ فتنے تمہارے گھروں میں اس طرح آ گریں گے جس طرح بارش کے قطرے۔ اور پھر ان فتنوں کے زمانے کا ذکر صحیح مسلم کی اس حدیث میں ان الفاظ میں کہ جب ہر قبیلے اور گروہ کی سربراہی اس کے منافقوں کے ہاتھ میں ہوگی، عوام کی نمائندگی کرتے اشخاص ظالم ہوں گے اور اپنوں سے رشتہ توڑ کے غیروں سے جوڑ لیا جائے گا۔ صحیح مسلم۔ ایک اور جگہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو کہ ملاقات کا آغاز ہی سلام کے بجائے گالی سے کریں گے۔ اور پھر بخاری شریف میں روایت ہوا کہ ایسے افراد کی عقل مندی کی تعریف کی جائے گی جن کے دل میں رائی برابر ایمان نہ ہو اور معمولی نااہل آدمی ریاست کے عام ترین معاملات کے نگراں اور ذمہ دار قرار پائیں گے۔ صحیح بخاری۔ ایک اور عجب حدیث ہے جو شاید اس سے پہلے زمانوں میں سمجھ نہ آ سکی کہ لسان العرب میں اس کی روایت ہوئی کہ حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا گیا کہ جب تم دیکھو کہ مکہ مکرمہ کا پیٹ چیر کے نہروں جیسی چیزیں بنا دی گئیں اور مکے کی عمارتیں نزدیک پہاڑوں کی چوٹیوں برابر اونچی ہو جائیں گی تو سمجھ لو کہ معاملہ تمہارے سر پہ آ گیا ہے، اس لیے سنبھل کے رہو۔ صدیوں سے نقل ہوتی اس حدیث میں شہر کا پیٹ چیر کے نہروں جیسی چیزیں بنانے کا مفہوم فقہا سمجھ نہ سکے، لیکن عہد حاضر میں مکہ مکرمہ کی زیارت کے دوران پہاڑوں اور چٹانوں کے پیٹ چیر کے زمین دوز رستے اور سرنگیں دیکھ کے ان پہ نہروں کی طرح بہتی ٹریفک دیکھ کے یہ حدیث کچھ سمجھ آتی ہے۔ اور پھر یہ بھی بیان ہوا کہ جو شخص کسی جھنڈے تلے اس حالت میں مارا جائے کہ وہ عصبیت کی دعوت دے رہا تھا یا مدد کر رہا تھا تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہے۔ ابو داؤد میں روایت ہوا